अस्सलाम वालेकुम। नूर ईमान हासिल है 5वीं नशिस्त के साथ असफल साफिली। नूर ईमान ने राब्ते की साइट पर इंग्लिश फिक्शन फोरम पर किसी तबसरे के दौरान द ट्रेजिकल हिस्ट्री ऑफ डॉक्टर फॉस्टर्स के थीम को डिस्कस किया ताकि वो किसी अच्छे फिक्शन की मिसाल दे सके। इंग्लिश फिक्शन फोरम पर शाह बाबा भी मौजूद थे। वो ये बात नहीं जानती थी। इस बात का इल्म उसको तब हुआ जब उसकी उनसे बातचीत शुरू हुई। फरमाने लगे, आपने फिक्शन फोरम पर द ट्रेजिकल हिस्ट्री ऑफ डॉक्टर फॉस्टर्स का जो ढेर सारा अंग्रेजी में लिख दिया है उसका उर्दू तर्जमा मिल सकेगा? कहने लगे, जी ज़रूर। फिर उसने उनको लिख के दिया कि फॉस्टर्स एक नहायत ज़हीन आलिम इंसान था। उसकी बहुत ज़्यादा मज़हब पर, फ़िज़िक्स पर, मैथ्स पर तहक़ीक़ थी, लेकिन उसको अपना जुनून, पैशन इनसे हासिल ना हो सका। उसका पैशन क्या था? उसका पैशन ये था कि वो ताकत, दौलत, शोहरत हासिल कर सके, लेकिन वो इन सब अलूम को खैरबाद कह देता है और जादूगरों को बुला देता है। और मालूम ने इस बात की कशमकश को गुड एंजल और बैड एंजल की फॉर्म में रिप्रेजेंट किया है। अच्छाई और बुराई का फरिश्ता दोनों उसको अपनी जानिब खींचते हैं। अच्छाई का फरिश्ता अपनी जानिब और बुराई का अपनी जानिब। बिलाखिर बुराई का फरिश्ता कामयाब हो जाता है। फास्टर शैतान से मुआहदा करता है कि ज़िंदगी के चंद साल के बदले हुकूमत, शोहरत, दौलत के बाद वो दोज़ख में चला जाएगा और उसका मुआहदा साइन हो जाता है। फिर वो रूहानी परवाज़ें करता है, एक बादशाह से दूसरे बादशाह के पास जाता है, उसको तंग करता है, अपनी सल्तनत को बढ़ाता है, अपनी किंगडम को बढ़ाता है और फिर उसके बाद बिलाखिर उस खूबसूरत हसीन औरत को पा लेता है जिसके लिए ट्रोजन वॉर हुई थी। इतना कुछ करने के बाद जब उसका मौत का आखिरी वक्त आता है तो वो दोज़ख में नहीं जाना चाहता, और जब वो नहीं जाना चाहता तो वो फिर क्राइस्ट को बुलाता है कि वन ड्रॉप ऑफ ब्लड कुड सेव माई लाइफ, ओ क्राइस्ट प्लीज़ कम। लेकिन फिर वो घड़ी से मुखातिब होता है कि टिक टिक प्लीज़ स्टॉप, टाइम रुक जाए, लेकिन टाइम भी नहीं रुकता। फिर उसको एक ओल्ड मैन नज़र आता है, बूढ़ा बुजुर्ग, जो कि उसकी कमज़ोर और ज़ईफ़ ईमान की निशानी होती है। वो उसे रोकता है, कहता है अभी भी वक्त है, मौत से पहले तौबा कर लो, खुदा माफ़ कर देगा। लेकिन वो उस बूढ़े आदमी को कहता है कि मुझे खुदा माफ़ नहीं करेगा क्योंकि मेरे गुनाह बहुत ज़्यादा हैं, और मायूसी में तौबा की तरफ भी नहीं जाता। इसी दौरान फिर उसे जहन्नुम में डाल दिया जाता है, जिसने खुदा को नमरूद की तरह पुकारा था। शाह बाबा बोले, अच्छा, इंसान की बातनी कशमकश का बयान है, मार्का हक को बातिल कह लें। यही है इंसानी ज़िंदगी का फ़लसफ़ा, ला तकनतु मिन रहमतिल्लाह। नूर बोली, ये जुमला तो अक्सर सुनने में आया है, ला तकनतु मिन रहमतिल्लाह। रहमत दिखाई दे तो मायूसी भी ना हो। शाह बाबा बोले, आपको ये किस वजह से गुमान हुआ कि खुदा की सिफ़त कहारी और जब्बारी उसकी मोहब्बत पर गालिब होगी? इंसान चाहे गंदगी में लिपटा हुआ हो, सारी दुनिया भर के गुनाह कर ले, लेकिन जैसे ही वो तौबा करते खुदा की तरफ जाता है, खुदा उसको पकड़ लेता है, थाम लेता है। नूर बोली, एहसास-ए ज़ियां से सुलग रही हूँ, काबा-ए दिल ने शिर्क से ज़मीन को बंजर कर दिया है। मुल्हिदाना अतवार है मेरे, पस्ती में गिरा हुआ एक टायर हूँ। मैं असफल हूँ,
میں اسفل ہوں کیونکہ گہرائیاں مجھے پکار چکی ہیں۔ دوزخ کا ایندھن بنا یہ دل کس اور جانا چاہتا ہے، جانے کس اور۔ دل سے تو یہی صدا سنائی دیتی ہے، تو اسفل ہے، تو اسفل ہے، تو اسفل ہے۔ میرا وجود اور یہ احساس زیاں۔ شاہ بابا فرمانے لگے، پتر یاد رکھ، یہ جو ہم سوچتے رہتے ہیں نا کہ ہم اس سے برا کریں گے تو وہ بھی ہمارے ساتھ برا کرے گا، خدا انسان نہیں ہے، انسان کے اعمال سے بے نیاز ہے، محبت دینے میں اتنا کریم ہے کہ رحمت للعالمین کو ہمارے پاس بھیجا۔ لیکن اس کی اور شاہ بابا کی گفتگو کے دوران وہ اس بات پر بضد تھی کہ وہ اسفل ہے، اور وہ اس چیز میں اتنا پھنسی ہوئی تھی کہ خود کو معاف نہیں کر رہی تھی۔ اچانک بیٹھے بیٹھے وہ ایک خوابیدہ سی کیفیت میں چلی گئی اور ایک بند کمرے میں جانے کس سے مخاطب تھی، کہہ رہی تھی، لمیاتی نظیروں کا کوئی ثانی ہے تمہارا، اس بات کو ماننے میں حرج کہاں، مگر اے نور لطیف، وہ آسمان پر اور نور لطیف زمین پر، تم سے کتنے آئینے نکلے، تمہارے آئینے سے نکلا نور اور آسمانی نور ایک جیسا ہے۔ اس سلسلے میں مرکز تم، مرشد تم، قبلہ نما بھی تم، میرے دل کے دھڑکن سے پیدا ہونے والی آواز بھی تم ہو، موت کی آخری ساتھ کا انتظار بھی تم ہو۔ اس کے باوجود اے دو جہانوں کے سردار، میں ایک سوال ہمت کر کے محفل مقدس میں پوچھنا چاہتی ہوں۔ میں کسی آئینے میں یہ عکس دیکھتی، میرا شوق بڑھتا، میں تمہارا آئینہ ہوتی، ہر سو میں یہی دیکھتی۔ مجھے آئینہ ہونے کی خواہش ہے، میرے پاس وضو کے لیے پانی نہیں، بنجر زمین ہے، ہریالی کا نام و نشان نہیں۔ جانے کس اور سے یہ جواب موصول ہوتا ہے۔ یہ وہ سوال ہے جس کا جواب تم میں چھپا ہے۔ ہر روح آئینہ ہے جس کا وعدہ کالو بلا کی صورت میں ملا۔ اس عہد کی ہر ذی نفس کو ضرورت ہے۔ کیا ہر بچہ دین فطرت پر پیدا نہیں کیا گیا؟ جب تم من میں جھانکتے نہیں تو سوال تو اٹھیں گے۔ خود کے سمندر میں ڈوب کے دیکھو، من میں غوطہ زن ہو کر غوطہ خور بن جاؤ، اس گیان کے ساتھ جہان کی دید کرو، سارے سوالات ختم ہو جائیں گے۔ مرشدی سیدی، میری روح نے یہ وعدہ خاکی بستر میں آنے سے پہلے کیا تھا۔ جیسے ہی لطافت کے اوپر گرد چڑھی، کچھ نظر نہیں آتا، مجھ میں بصیرت ہے نہ بصارت ہے، کیا کروں، تجدید ہی کی تو طلبگار ہوں۔ میری حالت تو ایسی ہے کہ مجھے خود پر گمان ہوتا ہے۔ سمن بکمن امیون لا یرجعون، اندھے، بہرے، گونگے، جن کے دل طلاق کھا چکے ہیں، تالے کھلتے نہیں، ہائے کون کھولے گا یہ تالے؟ دکھ دکھ دکھ، کھول دے ان کی گرہیں، آزادی میں حیاتی ہے، مجھے میری اسفلیت سے نکال دیں، اسفل السافلین سے بچا لیں۔ سنو، اسفل لفظ خاک کو زیب نہیں دیتا کہ وہ اسفل کا مقام خود سے چنے۔ یہ مقام تو وہ ہے جو خود، یہ وہ مقام ہے